starting with the name of Allah, who is most merciful and beneficent. Dear students and viewers, Assalamu alaikum. I am Abdul Rashid, Principal, Ali College of Technology, Haripur, Hazara. Today I am going to teach you, or I am going to tell you about the vehicles. Last time I have recorded a picture, a video about washing machine. Most of my friends or most of my students comments me that sir ji please tell us some knowledge about vehicle, क्योंकि हमें पता है कि ये vehicle एक ऐसी चीज़ है कि जो आम तौर पर वुमेन्स से भी इस्तेमाल होती है और मेंस से भी इस्तेमाल होती है। बाज़ दफ़ा ये किसी वीराने में अगर ये गड़बड़ कर जाए, स्टार्ट ना हो जाए वो, तो लोग जो है वो डिस्टर्ब होते हैं। तो ये ज़रूरी है कि आपको गाड़ी सिर्फ चलानी ही ना आती हो, बल्कि उसके मुतालिक कुछ ना कुछ आपको पता हो। सम वट यू मस्ट नो अबाउट द व्हीकल्स। तो आज जो मेरा टॉपिक है उसमें मैं जस्ट इंट्रोडक्शन कराऊंगा उस बात का कि व्हीकल्स जब स्टार्ट की जाती है तो अगर वो स्टार्ट ना हो रही हो, देन हाउ यू कैन चेक एंड हाउ यू कैन रेक्टिफाई इजीली योर फॉल्ट। तो सबसे पहले तारुफ में मैं ये कराता चलूँ कि जो व्हीकल्स होती हैं उनमें जो इंजन इस्तेमाल होता है, सबसे पहले तो मैं लिख देता हूँ ऑटो व्हीकल्स। ऑटो व्हीकल्स जिसको हम अपनी ज़बान में गाड़ियाँ कह सकते हैं। तो ऑटो व्हीकल्स या गाड़ियाँ are identified with their engines, and engines are identified by the fuels which is burnt in the engine। यानी जब हम गाड़ी का नाम लेते हैं तो उसको पहचाना जाता है कि ये डीजल गाड़ी है या ये पेट्रोल गाड़ी है। तो सबसे पहले हम उसको दो हिस्सों में बताना चाहते हैं कि एक को हम कहेंगे कि ये जो पेट्रोल गाड़ी है, पेट्रोल गाड़ी से मुराद वो गाड़ी जिसका इंजन पेट्रोल या गैस पर चलता हो, और दूसरी जो गाड़ी है उसको हम कहेंगे डीजल गाड़ी, या ब्रैकेट में हम इसको इंजन कह सकते हैं, इसको भी हम इंजन कह सकते हैं। तो चाहे कोई गाड़ी पेट्रोल हो या डीजल हो, उसमें स्टार्टिंग के लिए जो अहम चीज़ इस्तेमाल होती है वो मुश्तरका है, वो कॉमन है। तो जब हम स्टार्टिंग का नाम लेते हैं, सबसे पहले हम बात ही गाड़ी की स्टार्टिंग की करेंगे कि आप कमरे से आते हैं, यू आर हैविंग द की ऑफ दैट व्हीकल एंड विद द की यू हैव टू स्टार्ट, यू वांट टू स्टार्ट दैट व्हीकल। जब तुम चाबी को उसमें चलाते हो तो व्हीकल स्टार्ट नहीं होती। व्हाट शुड डू, यानी तुम्हें क्या करना चाहिए, सबसे पहला स्टेप तुम्हारा क्या होना चाहिए। तो इस चीज़ को मैं अपनी थ्योरी के लिहाज से या अपने इस लेक्चर को, मैंने पहले कहा माई दिस लेक्चर विल बी कंसिस्ट ऑफ टू पार्ट्स, वन इज विद द थ्योरी और एंड सेकंड इज फॉर द प्रैक्टिकल्स। प्रैक्टिकल में मैं आपको बता दूंगा कि जो स्टार्टिंग सिस्टम है उसमें ये जो चीज़ें मौजूद होती हैं। तो चाहे कोई पेट्रोल गाड़ी हो या डीजल गाड़ी हो, तो सबसे पहले उन दोनों में एक सिस्टम होता है, उसे हम स्टार्टिंग सिस्टम कहते हैं।
یعنی گاڑی کو سٹارٹ کرنا. جب ڈرائیور چابی سوئچ کو اس طرح رائٹ سائڈ پر کرتا ہے تو اس کی فرسٹ کلک پر سوئچ آن ہو جاتا ہے. آپ دیکھتے ہیں آپ کی ڈیش بورڈ کی لائٹیں آن ہو گئی ہیں. جیسے ہی وہ اگلی پوزیشن پر کرتا ہے اور وہ پوزیشن اس کی سپرنگ لوڈڈ ہوتی ہے, تو جیسے ہی وہ آگے کو کرتا ہے تو گاڑی کے انجن سے کرین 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 کی آواز یا کرینک کرینک کی آواز آتی ہے. اس کو ہم انگلش میں یا ہم اپنے ٹیکنیکل لینگویج میں اس کو کہتے ہیں کرینکنگ آف دا انجن. انجن کی کرینکنگ, انجن کی کرینکنگ, کرینکنگ. یعنی اسٹوڈنٹس, میں نے آپ کو گاڑیوں میں دو قسم کی مشترکہ ڈسکشن کر رہا ہوں. سٹارٹنگ ڈیزل گاڑی کو بھی کی جاتی ہے اور پھر پیٹرول گاڑی کو بھی کی جاتی ہے. تھوڑی سا اس میں ڈفرنس ہوتا ہے. That difference will be discussed later on. But the common thing which is necessary for the starting of vehicle, that is cranking of the engine. یہ ایک ایسی چیز ہے جو کامن ہے دونوں وہیکلوں میں, پیٹرول گاڑیوں میں بھی اور ڈیزل گاڑیوں میں بھی. یہاں پر میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ بعض دفعہ گاڑی سٹارٹ نہیں ہوتی تو ہم کہتے ہیں آ جاؤ جی دھکا لگاؤ. یہ جو دھکا لگانے کا لفظ ہے یہ بھی کرینکنگ کا آلٹرنیٹو ہے. یعنی گاڑی میں جو چیز استعمال ہوتی ہے کرینکنگ کے لیے, انجن کی کرینکنگ کے لیے, اس میں ایک چیز ہوتی ہے جسے ہم بیٹری کہتے ہیں. یعنی اب میں اپنے اس انجن کے کرینکنگ کی طرف آ رہا ہوں کہ وہ کیا چیز ہے. Starting system is not only consist of cranking. A second system which is known as ignition system, that is also working in the starting. You can say starting system is consist of one engine کی cranking اور جو دوسری چیز ہے اس کو ہم کہیں گے ignition system. Ignition system. یعنی جب ہم کہتے ہیں کہ یہ گاڑی سٹارٹ ہو رہی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس میں کرینکنگ بھی ہو رہی ہے اور اس میں اگنیشن بھی ہو رہی ہے. تو سردست ہم اگنیشن کے سسٹم کو چھوڑ دیتے ہیں. پیٹرول گاڑیوں میں اگنیشن الگ سسٹم کی طرح میں ہوتا ہے, الگ طرح ہوتا ہے. ڈیزل گاڑیوں میں اگنیشن الگ طرح سے ہوتا ہے. اور آج کل جو نئی گاڑیاں ہیں یعنی 2005, 6, 7 سے آنورڈ جو گاڑیاں ہیں ان میں جو اگنیشن سسٹم ہے وہ ٹوٹلی مختلف ہو گیا ہے, جسے ہم EFI اگنیشن کہتے ہیں. تو اب جو آج کا جو میرا ٹاپک ہے وہ صرف کرینکنگ آف دا انجن ہے. اور جب ہم کہتے ہیں کہ ہماری گاڑی سٹارٹ نہیں ہو رہی تو اس کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ انجن از ناٹ کرینکنگ اور وہیکل از ناٹ کرینکنگ. تو اب میں جناب اپنے اس کرینکنگ سسٹم کو لیتے ہوئے سب سے پہلے میں نے ایک چیز لکھ دی جس کو میں نے بیٹری کہہ دیا. پھر اس کے بعد جو دوسری چیز لکھ دی اس کو میں نے سلف کہہ دیا. عام زبان میں سلف ہے اور ٹیکنیکل زبان میں یہ ڈی سی سیریز موٹر ہے. ڈی سی سیریز موٹر. تو میں نے اور پھر تیسری جو چیز ہے اس کو ہم کہیں گے چابی سوئچ, چابی سوئچ یا کی. تو ڈیئر لسنرز, میں ابھی تک ڈسکس کر رہا ہوں انجن کی کرینکنگ کے متعلق. آپ اس کو انجن کی سٹارٹنگ کہہ سکتے ہیں, لیکن انجن کی سٹارٹنگ میں نے پہلے کہا کہ دو حصوں پر مشتمل ہوتی ہے. ون از کرینکنگ اینڈ سیکنڈ از اگنیشن. تو ہم سٹارٹنگ سسٹم آف دا وہیکل کو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ صرف کرینکنگ کی ہے. سٹارٹنگ کے لیے ایک سٹیپ ہوتا ہے, جو پہلا سٹیپ ہے وہ ہے کرینکنگ. اب میں کرینکنگ کے متعلق تھوڑا سا آگے جاتا ہوں. میں نے بتا دیا کہ جناب کرینکنگ میں تین چیزیں ہوتی ہیں, ایک اس کی بیٹری ہوگی, سلف ہوگا اور چابی سوئچ ہوگا. اب جناب تھوڑا سا میں یہ بھی بتاتا چلوں
کہ جو DC सीरीज मोटर होती है वो इस तरह की एक मोटर है, उसके दोनों अतराफ में पोल्स लगे होते हैं। इन पोल्स के ऊपर जो है वो करंट आ रहा होता है, इनमें मकनातीस बनता है और इस सल्फ या DC मोटर के एक तरफ एक ऐसी पिनियन होती है जिसके दंदाने बने होते हैं ऐसे। इस को हम टेक्निकल जुबान में पिनियन कहते हैं और कुछ जुबान में हम इसको क्लच भी कह सकते हैं। तो जनाब, स्टार्टर की मोटर के साथ एक और चीज लगी होती है, उसे हम सोलेनॉइड कहते हैं, उसे हम सोलेनॉइड कहते हैं। ये सोलेनॉइड भी गोल होती है, इस सोलेनॉइड के अंदर वाइंडिंग होती है और इस वाइंडिंग को हम जो है वो करंट जो दे रहे होते हैं वो चाबी स्विच का करंट होता है। इसको मैंने की स्विच कह दिया, ये की स्विच हो गया। ये मेरी बैटरी का पॉजिटिव है, ये बैटरी का पॉजिटिव यहाँ पर आ गया, इसका मैंने प्लस बना दिया, इसका मैंने मनफी बना दिया। यहाँ पर मैं ये भी कहता चलूँ कि जो व्हीकल होती हैं या एयरक्राफ्ट्स होते हैं उसमें सिंगल वायर वायरिंग सिस्टम इस्तेमाल होता है। सिंगल वायर वायरिंग सिस्टम से मुराद ये है कि कोई भी चीज़, कोई भी करंट से चलने वाली चीज़ जो है वो दो तारों से चलती है, एक के जरिए करंट आता है और दूसरी के जरिए करंट वापस जाता है। लेकिन व्हीकल्स में या एयरक्राफ्ट में हम तारों को या तारों के वेट को कम करने के लिए हम एक तार लेकर जाते हैं। अब ये बैटरी की पॉजिटिव तार आगे सिस्टम में चली गई है, लेकिन उसकी जो नेगेटिव तार है उसी जगह नजदीक बॉडी के साथ अर्थ कर दी गई है। यानी बैटरी की जो नेगेटिव तार होती है वो गाड़ी की बॉडी कंसीडर की जाती है, बैटरी को उसके साथ मिला दिया जाता है। इस तरह होल ऑफ द व्हीकल बॉडी इज एक्ट एज द नेगेटिव फॉर द करंट, वो नेगेटिव करंट के लिए कंसीडर की जाती है। तो मैंने बैटरी का पॉजिटिव चाबी स्विच के जरिए सोलेनॉइड पर पहुंचा दिया। अब क्या होता है, और इसी बैटरी का एक मोटी तार का करंट, ये बारीक तार थी, आमतौर पर जो गाड़ियां होती हैं उसमें पीली और काली तार इस मकसद के लिए इस्तेमाल की जाती है चाबी स्विच के लिए। लेकिन ये जो मोटी तार है, इस मोटी तार का करंट यहाँ पर सोलेनॉइड के अंदर एक पॉइंट बने होते हैं और उन पॉइंट से होकर फिर इस मोटर में ऐसे चला जाता है। यानी हमने स्टार्टर का, स्टार्टर भी कह सकते हैं, सल्फ भी कह सकते हैं, डीसी मोटर भी कह सकते हैं। ये वो चीज है जब आप चाबी स्विच को घुमाते हैं तो पीछे से क्रैंक क्रैंक की आवाज आती है, बुनियादी तौर पर ये मोटर चल रही होती है। जब ये मोटर चलती है, जैसे ही हम चाबी स्विच से करंट सोलेनॉइड को देते हैं, इसमें मकनातीसी असर पैदा होता है, ये पॉइंट को अपनी तरफ खींच लेता है। ये चूंकि एक इलेक्ट्रिकल की वसी थ्योरी है, इसलिए मैं उस वसी थ्योरी में नहीं जाना चाहता। सिर्फ आप ये समझ लें कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक के प्रिंसिपल यानी बल्कि मकनातीस के असूल पर ये सोलेनॉइड काम करती है। ये इस प्लंजर को अपनी तरफ खींचती है। ये मोटी तार का जो करंट है, ये वाली मोटी तार आप इसको कह सकते हैं, मोटी तार का करंट जो है वो सल्फ की वाइंडिंग में जाता है और सल्फ चलना शुरू हो जाता है। लेकिन इसके साथ साथ एक काम ये भी होता है कि इसके अंदर से एक प्लंजर ऐसे लगा होता है, जैसे ही इसमें मकनातीसी असर पैदा होता है तो ये इस पॉइंट को अपनी तरफ भी खींच लेता है और इस लीवर को भी ये अपनी तरफ खींचता है। ये लीवर इधर से अपनी तरफ खींच जाता है और यहाँ से इस तरह इसका एक क्लैंप सा बना होता है। ये क्लैंप इस पिनियन को बाहर की तरफ खींच देता है, बाहर चला जाता है। अब सवाल ये पैदा होता है
کہ جب سلف یا سٹارٹر یا ڈی سی سیریز موٹر کا یہ جو پینین ہے یہ باہر کی طرف جاتا ہے تو باہر کی طرف جا کر کیا کرتا ہے؟ تو سن لیں، ہر گاڑی کے انجن میں، چاہے وہ ڈیزل گاڑی ہو چاہے پیٹرول گاڑی ہو، اس میں ایک فلائی ویل لگا ہوتا ہے، یعنی اس فلائی ویل پر بھی ایسے دندانے بنے ہوتے ہیں اس طرح۔ یہ بعد میں انجن کے لیکچر میں اس فلائی ویل کے بنیادی فنکشن کو سمجھایا جائے گا۔ میری کوشش ہوگی اور آپ سے یہ بھی درخواست ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے میرا یہ لیکچر سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلا یہ کام اپنے بٹن کو دبائیں اور سبسکرائب کریں۔ میں بتانا چاہتا ہوں I have this experience of auto vehicle near about 15 or 20 years۔ تو میں نے ان گاڑیوں کو بڑے قریب سے، ان میں الیکٹریکل سسٹم کو بھی بڑے قریب سے دیکھا ہے اور ان میں مکینیکل سسٹم کو بھی بڑے قریب سے دیکھا ہے۔ تو اس لیکچر میں صرف اور صرف انجن کو کرینکنگ کا یا انجن سٹارٹنگ سسٹم کے متعلق بتانا چاہتا ہوں۔ اس کے بعد میں اس کے اگنیشن سسٹم پر آپ کو لیکچر دوں گا، پھر اس کے بعد انجن کے اندرونی پارٹس پر میں آپ کو لیکچر دوں گا کہ انجن کے اندر کیا ہوتا ہے، اس میں کیا کام سر انجام دیا جاتا ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ انجن سٹارٹ ہو گیا ہے۔ That will be discussed on later on۔ تو جناب سب سے پہلے جب ڈرائیور چابی سوئچ کو ملاتا ہے اس کے ساتھ تو یہ باریک تار کا جو کرنٹ ہے وہ سالینائڈ میں جاتا ہے، اس میں مغناطیسی اثر پیدا ہوتا ہے، یہ دو پوائنٹ بنے ہوتے ہیں، ان کو آپس میں ملا دیتا ہے اور پھر یہ جو موٹی تار کا کرنٹ ہے یہ یہاں سے اس طرف ٹرانسفر ہو جاتا ہے اور پھر یہ اس سیریز موٹر کی وائنڈنگ میں جاتا ہے۔ جب سیریز موٹر کی وائنڈنگ میں جاتا ہے تو موٹر چلنا شروع ہو جاتی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ جو کلیمپ لگا ہوتا ہے یا پلنجر لگا ہوتا ہے یہ اس پینین کو باہر نکال لیتا ہے۔ جیسے ہی باہر نکالتا ہے تو اس کے دندانے جو ہیں وہ اس فلائی ویل کے دندانوں کے ساتھ انگیج ہو جاتے ہیں، یعنی پھنس جاتے ہیں۔ جب یہ پینین کے جو دندانے ہیں وہ فلائی ویل کے دانتوں کے ساتھ جب پھنس جاتے ہیں اور ادھر موٹر چلتی ہے تو ادھر پینین بھی چلتا ہے، پینین کے ساتھ آپ کا فلائی ویل بھی چلتا ہے۔ تو جب فلائی ویل ایک دفعہ اپنا چکر پورا لگاتا ہے اور پھر وہ انجن کو سٹارٹ کر دیتا ہے۔ آگے اس انجن کے اندر فلائی ویل کے گھومنے سے کیا کام ہوتا ہے، پسٹن کا کیا کام ہے، کرینک شافٹ کا کیا کام ہے، کیم کا کیا کام ہے، سپارکنگ پلگ کا کام کیا ہے، یہ الگ الگ جو ٹاپک ہیں ان کو بعد میں ڈسکس کیا جائے گا۔ آج اگر آپ سے کوئی پوچھتا ہے کہ جناب میری گاڑی جو ہے وہ سٹارٹ نہیں ہو رہی تو فرسٹ آف آل یو مسٹ ڈیسائیڈ آئیدر the engine of the vehicle is cranking or not۔ یعنی آپ دیکھتے ہیں جیسے ہی آپ چابی سوئچ کو سٹارٹنگ کی پوزیشن پر لے کر آتے ہیں تو آپ کے سٹارٹر میں سے کرین کرین کی آواز آنی چاہیے۔ اگر آپ کی بیٹری ٹھیک ہے، اگر آپ کا سٹارٹر ٹھیک ہے، اگر آپ کا چابی سوئچ ٹھیک ہے اور ان تینوں کو ملانے والی الیکٹریکل وائرنگ ٹھیک ہے تو دین نائس should become in your vehicle، وہ جو کرین کرین کی آواز ہے وہ آپ کے وہیکل میں سے آنی چاہیے۔ اب سوال پیدا یہ ہوتا ہے sometime there are two kinds of fault، یعنی کچھ دنوں میں مطلب کہ کبھی کبھی دو قسم کے فالٹ ہوتے ہیں کہ گاڑی نہیں سٹارٹ ہوتی۔ ایک تو یہ ہے کہ آواز ہی نہیں آ رہی جی، جیسے میں چابی سے چلاتا ہوں اس میں سے کوئی کرک کڑک نہیں ہو رہی، کوئی چیز بھی نہیں ہو رہی، تو یہ الگ ایک بات ہے۔ کبھی کبھی ایسے بھی ہوتا ہے کہ آپ چابی سوئچ کو لاتے ہیں، پیچھے سے کرین کرین کی آواز آتی ہے، انجن چلتا ہے، سٹارٹر چلتا ہے، لیکن گاڑی سٹارٹ نہیں ہوتی۔ تو یہ دونوں فالٹ الگ الگ نوعیت کے ہیں۔ تو سب سے پہلے اگر آپ چابی سوئچ کو سلب پر کرتے ہیں، آپ کے سٹارٹر کے اندر سے آواز نہیں آتی یعنی موٹر چلتی نہیں، تو آپ کو سب سے پہلے اپنی بیٹری کے ٹرمینل کو دیکھنا چاہیے۔ ہو سکتا ہے کہ وہ ٹرمینل لوز ہو گیا ہو تب جس کی وجہ سے وہ گاڑی جو ہے وہ کرینکنگ نہ کر رہی ہو۔ میں نے آپ کو پھر دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ سٹارٹنگ کے لیے پہلا سٹیپ کرینکنگ کا ہوتا ہے اور دوسرا سٹیپ کرنٹ مہیا کرنے کا ہوتا ہے یعنی اگنیشن سسٹم۔ In this lecture we are only talking about cranking of the engine۔
अगले लेक्चर में इंशाल्लाह मैं आपको इग्निशन के मुतालिक भी बताऊंगा। तो मैं कह रहा था कि अगर आपकी क्रैंकिंग नहीं हो रही, आप चाबी स्विच को हिला रहे हैं, कोई आवाज नहीं आ रही, तो फिर आप टर्मिनल को भी देखें, फिर आप चाबी स्विच को भी देखें कि कहीं उसके पीछे से कोई तार उतर तो नहीं गई है। फिर कभी कभी ये भी होता है कि ड्राइवर जब गाड़ी को खड़ा करता है तो रात को उससे लाइटें ऑन रह जाती हैं। जब हेडलाइटें या कोई भी लाइटें ऑन होती हैं तो आपकी बैटरी डाउन हो जाती है। सुबह जैसे ही वो आता है तो उसको ये तो नहीं पता होता कि मेरी लाइटें ऑन रह गई हैं जिसकी वजह से बैटरी डाउन हो गई है। अब जैसे ही वो चाबी स्विच को हिलाता है तो जनाब न बैटरी में से आवाज आती है और न ही आपकी क्रैंकिंग की आवाज आती है। दिस वाज माय टॉपिक, आई वांट टू अंडरस्टैंड यू। मैं तुम्हें समझाना चाहता था कि जनाब कैसे तुम डिसाइड करोगे, हाउ यू विल डिसाइड दैट इंजन इज क्रैंकिंग और नॉट। यानी कि इसका मतलब यह है कि आपको धक्का लगाने की जरूरत है या नहीं। अब जब आपने देखा कि जनाब मेरी बैटरी की कोई आवाज ही नहीं आ रही, मेरे टर्मिनल ठीक लगे हुए हैं, मेरा चाबी स्विच भी ठीक लगा हुआ है, इवन देन क्रैंकिंग नहीं हो रही, तो फिर आप किसी दूसरे दो साथियों को कह सकते हैं कि आओ जी गाड़ी को धक्का लगाओ। जिस तरह आपका ये सल्फ और इसकी ये पिनियन इस फ्लाई व्हील को घुमाती हैं तो ये फ्लाई व्हील इंजन को स्टार्ट करता है, हूबहू इसी तरह जब आप गाड़ी को थोड़ा सा धक्का लगवाते हो तो हूबहू उसी तरह ये फ्लाई व्हील घूमता है और जिसकी वजह से इंजन स्टार्ट हो जाता है। यानी ये दो अलग अलग टॉपिक हैं कि आया गाड़ी नहीं स्टार्ट हो रही, धक्का लगवाना चाहिए या नहीं लगवाना चाहिए। अगर तुम्हारी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही, तुम चाबी स्विच को स्लफ पर मारते हो, पीछे से क्रीं क्रीं की आवाज आ रही है, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही, तो फिर तुम्हें धक्का लगाने की जरूरत नहीं है। फिर तुम अपनी वायरिंग को चेक करो, यानी फिर तुम्हारे इग्निशन सिस्टम में फॉल्ट है, यानी उसमें करंट नहीं आ रहा या उसकी मुतलका जो पुर्जाजात हैं वो खराब हो सकते हैं। लेकिन अगर क्रैंकिंग नहीं हो रही, चाबी स्विच को स्लफ पर करने से क्रैंकिंग नहीं हो रही, तो फिर तुम्हारे टर्मिनल भी लूज हो सकते हैं, तुम्हारी बैटरी भी डाउन हो सकती है, तुम्हारी वायरिंग में भी मसला आ सकता है। अब अगर तुम्हारी पेट्रोल गाड़ी है तो वो थोड़ा सा मसला करेगी बैटरी को धक्का लगाने में। कभी कभी बैटरी बिल्कुल डेड हो जाती है तो पेट्रोल गाड़ी उससे स्टार्ट इसलिए नहीं होती कि उस बैटरी का करंट इग्निशन कॉइल को भी जरूरत होता है, इसलिए वो गाड़ी स्टार्ट नहीं होती। लेकिन अगर तुम्हारी डीजल गाड़ी है तो फिर कोई मसला नहीं है, बैटरी उसमें न भी लगी हो और तुम गाड़ी को धक्का लगवाओ तो वो तुम्हारी गाड़ी जो है वो स्टार्ट हो जाएगी। यानी ये मैं फर्क समझाना चाहता था कि अगर तुम्हारी बैटरी बहुत ज्यादा डाउन है तो फिर तुम्हारी पेट्रोल गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। अब ऐसी गाड़ी को स्टार्ट करने के लिए तुम्हारी जो गाड़ी में बैटरी लगी हुई है उस बैटरी के साथ तुम दूसरी बैटरी टो करते हो, यानी उस बैटरी जो गाड़ी में लगी हुई है उसका एक प्लस है और एक मनफी है। तुम किसी दूसरी गाड़ी वाला जो रोड पर चल रहा था, आम तौर पर अक्सर गाड़ियों में, मेरी अपने पास गाड़ी है उसमें मैंने 2 लीडें रखी हुई हैं और अक्सर जब मैं लॉन्ग जर्नी पर जाता हूँ, ये इस तरफ पहाड़ी इलाके में जाता हूँ, तो रास्ते में कई जो गाड़ियाँ हैं सिर्फ इसलिए खड़ी होती हैं कि जनाब उनकी बैटरी काम नहीं करती, गाड़ी स्टार्ट नहीं होती। अब ऐसी गाड़ी जो तुम्हारी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही, यानी क्रैंकिंग नहीं कर रही, कुछ बोल नहीं रही, और वो पेट्रोल गाड़ी है, और पेट्रोल गाड़ी की बैटरी जब बिल्कुल डाउन होगी तो वो धक्का लगाने से भी कभी स्टार्ट नहीं होगी। अब तुम क्या करोगे, ऐसी गाड़ी के नजदीक तुम दूसरी गाड़ी लेकर आओगे, बोनट खोलोगे दोनों गाड़ियों का और फिर उसकी बैटरी के साथ तुम 2 तारे लगाओगे, इसका प्लस इसके प्लस के साथ, इसका मनफी इसके मनफी के साथ। इसको कह देते हैं 2 बैटरियों का आपस में पैरेलल में लगाना। आम ड्राइवर लोग कहते हैं बैटरियों को टो करना, टेक्निकल जबान में बैटरियों को पैरेलल में लगाना कहते हैं, ड्राइवरी जबान में इसको कहते हैं 2 बैटरियों को टो करना। तो जनाब आपने उस गाड़ी की बैटरी के साथ आपने अपनी गाड़ी की बैटरी को टो कर दिया। अब क्या करेंगे, आप अपनी गाड़ी स्टार्ट करेंगे, गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी, आप अपने एक्सीलेटर से पाँव नहीं हटाओगे, थोड़ी देर के लिए आप अपनी बैटरी को गर्म करोगे, वो बैटरी आपकी जब गर्म हो जाएगी करंट उठाना शुरू कर देगी, तो फिर आप इस गाड़ी की तारों को हटा सकते हैं। अगर इससे पहले हटाएंगे तो हो सकता है कि दोबारा बंद हो जाए। तो
میرے پیارے بچوں یا میرے ویورز، میں آپ کو آج یہ ٹاپک بتانا چاہتا تھا کہ اکثر میں نے اس لانگ روٹ پر یہ پچھلے ہی دنوں ایک واقعہ پیش آیا، میں جا رہا تھا تو 2 صرف خواتین تھیں جن کی راستے میں گاڑی خراب ہو گئی، تو پھر میں نے اپنی گاڑی کو روکا، چونکہ میں کچھ نہ کچھ سمجھتا تھا، میرے پاس اپنی گاڑی میں کچھ نہ کچھ اوزار تھے، کچھ نہ کچھ سامان تھا، میں نے ان کی بیٹری کا ٹرمینل لوز ہو چکا تھا، پیٹرول گاڑی تھی جس کی وجہ سے وہ اس کا ہر وقت بیٹری سرکٹ میں موجود رہنا ضروری تھا۔ میں نے بونٹ اٹھایا تو پیٹرول گاڑی کا وہ جو بیٹری پلگ جو بیٹری کا ٹرمینل لوز ہو گیا تھا اس کو میں نے ٹیٹ کیا تو گاڑی ان کی سٹارٹ ہو گئی۔ تو یہ میرا آج کا ٹاپک تھا، مجھے امید ہے کہ آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب یہ میرا جو ٹاپک ہے وہ 2 حصوں پر مشتمل ہوگا، ایک جو ہے وہ انجن کے کریکنگ سسٹم کے متعلق ہوگا، اور اسی سے ملتا جلتا جو دوسرا ٹاپک ہوگا وہ بیٹری اگنیشن سسٹم کے متعلق ہوگا، اور پھر انشاءاللہ زندگی رہی تو اسی لیکچر سے منسلک ایک دوسرا لیکچر ہم پریکٹیکل دکھائیں گے جس میں آپ کو ڈی سی موٹر کو چلا کر چابی سوئچ کے ساتھ چلا کر بتائیں گے، اور پھر سپارک پلگ پر آپ کو اگنیشن بھی بتائیں گے۔ یعنی میری کوشش ہوگی کہ آپ کو انشاءاللہ کسی بھی وقت ویرانے میں اگر آپ کی گاڑی سٹارٹ نہیں ہو رہی تو کم از کم آپ اس کو مکینک تک ٹو کر کے لے آئیں تاکہ آپ جو ہے وہ زیادہ ڈسٹربنس سے بچیں۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ میرے اس چینل کو یعنی ٹیکنیکل ایجوکیشن ان پاکستان کو آپ سبسکرائب کریں تاکہ میں انسپائر ہوں۔ کچھ لیکچر میرے آلریڈی ریکارڈڈ ہیں، کچھ لیکچر میں اپنے اس چینل میں وہ دے رہا ہوں، اور کچھ لیکچر جو ہے وہ میں خود ریکارڈ کر رہا ہوں۔ آج تقریباً میرا خیال ہے 12 ستمبر 2020 ہے، تو اس کو میں آپ کو گاڑیوں کے کرینکنگ سسٹم یا گاڑیوں کا سٹارٹنگ سسٹم کے متعلق بتایا۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو نیکسٹ لیکچر میں ہم ملاقات کریں گے۔ ٹل نیکسٹ لیکچر، خدا حافظ۔